साइफर कॉपी वजीर आज़म इमरान खान ने अपने पास रखी और कहा गुम हो गई। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान का साइफर केस में बयान, कहा साइफर कॉपी वजारत खारजा को वापस भेजी जाती है लेकिन नहीं भेजी गई। वो जब तक वजीर आज़म हाउस में थे साइफर की कॉपी वहीं रही, फिर अवामी इज्तिमा में कागज़ लहराया गया। आजम खान ने कहा कि वजीर आज़म इमरान खान ने साइफर देखते ही उसे बैरूनी मुदाखलत करार दिया। कहा इस पर अवाम को एतमाद में लेना होगा। उन्हें समझाना पड़ा कि ये सीक्रेट डॉक्यूमेंट है, इसे पब्लिक नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि उनके खिलाफ तहरीके अदम एतमाद कामयाब हो या नाकाम, दोनों सूरतों में उसे इस्तेमाल किया जा सकता है। साइफर केस की मज़ीद समाअत 22 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। शेर अफजल मरवत को कराची से वापस बुलाने के नोटिफिकेशन पर तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात। मरवत ने कहा कि उन्हें सिंध से वापस बुलाने के नोटिफिकेशन से बानी पीटीआई ने लाताल्लुकी का इजहार किया। उन्हें पार्टी ओहदे से हटाने के हवाले से हामिद खान ने झूठ बोला। उन्हें हटाया गया होता तो उसका नोटिफिकेशन जारी होता। बानी पीटीआई ने गौहर खान से कहा कि रऊफ हसन के बयानात मौजूदा हालात में नुकसानदेह हैं। उन्हें आइंदा सख्त इज्तनाब बरतने का पैगाम दिया गया है। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में बात करते हुए कहा कि कतई तौर पर नहीं कहा जा सकता कि आज़ाद उम्मीदवार पार्टी के साथ वफादार रहेगा या नहीं। बानी पीटीआई तकरीबन 10% से ज़्यादा उम्मीदवारों को ज़ाती तौर पर नहीं जानते। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की इद्दत में निकाह के केस की कार्रवाई रोकने की दरखास्त मुस्तरद। वकला सफाई ने बुशरा बीबी की अदम मौजूदगी में फर्द जुर्म आयद होने को बुनियाद बनाया। अदालत को बताया कि इस अदालत का 16 जनवरी का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने अडियाला जेल में समाअत के दौरान केस की कार्रवाई रोकने की दरखास्त मुस्तरद करते हुए कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला आने दें, फिर देख लेते हैं। मज़ीद समाअत 19 जनवरी तक मुलतवी। पीटीआई का कल से भरपूर इंतखाबी मुहिम शुरू करने का ऐलान। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर गौहर ने कहा कि कारकुन सख्तियां बर्दाश्त करें, 8 फरवरी को कामयाबी मिलेगी। पीटीआई उम्मीदवार आज़ाद हैं, हॉर्स ट्रेडिंग के खदशात हैं। पार्लियामेंट जाकर उम्मीदवार पार्टी का हिस्सा रहेंगे क्योंकि कागजात पर पार्टी का नाम लिखा है। पाक ईरान कशीदगी पर सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का कहना है कौमी सलामती और इलाकाई सालमियत पर कोई समझौता नहीं होगा। पाकिस्तान अपने दिफा के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करेगा। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दहशत गर्दों के खिलाफ सिस्तान में कामयाब कार्रवाई करने वाली टीम को खिराज तहसीन। साबिक वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कोई मुल्क सालमियत पर वार बर्दाश्त नहीं कर सकता। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने कहा ईरान को शिकायत या गलत फहमी थी तो कार्रवाई की बजाय पाकिस्तान से बात करता। ईरानी जाहरियत पर पाक फौज के रद्द अमल की मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं की जानिब से हिमायत। साबिक सदर आसिफ जरदारी ने कहा कि कोई पाकिस्तान को मैली आंख से देखेगा तो उसे मौसर जवाब दिया जाएगा। हमसाया ममालिक से बेहतरीन ताल्लुकात चाहते हैं लेकिन बराबरी की बुनियाद पर। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर गौहर ने कहा कि पाक फौज की जानिब से ईरान को मौसर जवाब दिया गया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा कि एक दूसरे की हुदूद में कार्रवाई से ताल्लुकात मजीद ख़राब होंगे। फवाद चौधरी ने कहा कि ईरान वाक़े के बाद पूरा पाकिस्तान पाक फौज के साथ खड़ा है। पाकिस्तान ने हिसाब चुका दिया, अब हमें अमन को मुकद्दम रखना चाहिए। सेनेटर वलीद इकबाल की प्रोग्राम कैपिटल टॉक में मेज़बान हामिद मीर से गुफ्तगू। सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा पाकिस्तान और ईरान में कशीदगी से इसराइल के फ़लस्तीन पर मज़ालिम से तवज्जो हटेगी। सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा कि पाक ईरान कशीदगी का फ़ायदा इसराइल, भारत, अमरीका को होगा। मलिहा लोधी ने कहा कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान कशीदगी से दाइश को फ़ायदा होगा। पाकिस्तान और ईरान मिलकर मुज़ाकरात से मसला हल कर सकते हैं। ऑपरेशन मर्ग बर समाचार पाकिस्तान का ईरान को जवाब। ईरान के हमलों पर पाकिस्तान के सिस्तान में जवाबी फौजी कार्रवाई, मुतादिद दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक सुबह पाकिस्तान ने ईरान पर ड्रोन्स, रॉकेट्स और दीगर हथियारों से कार्रवाई की। बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी और बलोचिस्तान लिबरेशन फ्रंट की पनाहगाहों को कामयाबी से निशाना बनाया। ऑपरेशन इंटेलिजेंस की बुनियाद पर किया गया। इन दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जो पाकिस्तान में हालिया हमलों में मुलव्वस थे। ये पनाहगाहें बदनाम ज़माना, दहशतगर्द दोस्ता उर्फ चेयरमैन, बजर उर्फ सौगात, साहिल उर्फ शफक, असगर उर्फ बशाम और वजीर उर्फ वजी समेत दीगर दहशतगर्द इस्तेमाल करते रहे। ISPR का कहना है मुसल्लह फ़ौज दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के खिलाफ पाकिस्तानी शहरियों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए मुस्तकिल तैयार हैं। मुसल्लह फ़ौज का अज़्म है कि पाकिस्तान की इलाकाई हुदूद की खुद मुख्तारी को हर सूरत में महफूज बनाएंगे। दो हमसाया बरादर ममालिक के दरमियान दो तरफा मसाइल हल करने के लिए बातचीत और ताउन को समझदारी समझा जाता है। हमले रियासत ईरान या ईरानी फ़ौज के खिलाफ नहीं, हदफ सरमचार दहशतगर्द थे जो ईरान में छुपे हुए पाकिस्तानी शहरी हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा की ब्रीफिंग, कहा दहशतगर्द ईरान की हुकूमती अमलदारी से बाहर इलाकों में मुकीम थे। पाकिस्तान ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का एहतराम करता है।
آج کی کارروائی کا واحد مقصد پاکستان کی اپنی سلامتی اور قومی مفاد کا حصول تھا، اس پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جا سکتا۔ ایک سوال کے جواب میں ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ کشیدہ صورتحال مزید بڑھانے میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتے، امید کرتے ہیں مخالفین اس بات کو سمجھیں گے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان رابطے کے متعدد ذرائع ہیں، اس وقت کسی تیسرے فریق کی جانب سے ثالثی کی کوششوں سے متعلق آگاہ نہیں ہے۔ 5 ججز نے 2017 میں 25 کروڑ عوام کے نمائندے نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نہ نکالا ہوتا تو آج کا نوجوان بے روزگار نہ ہوتا۔ 2017 میں حکومت ختم نہ ہوتی تو آج گھر گھر روشنی کے چراغ جل رہے ہوتے، کاشتکار خوشحال ہوتا، بجلی گیس مہنگی نہ ہوتی، روٹی 4 روپے کی ہوتی، ڈالر 100 روپے کا ہوتا۔ قائد نون لیگ نواز شریف کا حافظ آباد میں جلسے سے خطاب، کہا اگر بار بار نواز شریف کو گرفتار نہ کیا جاتا تو دنیا میں پاکستان کا مقام اونچا ہوتا۔ پہلی بار شیر گھر سے باہر نظر آیا، پیپلز پارٹی شیر کے شکار کے لیے تیار ہے، شیر کا مقابلہ کرنے پنجاب جا رہا ہوں۔ بلاول بھٹو زرداری کا نوشہر و فیروز اور دادو میں جلسوں سے خطاب، کہا نواز شریف کو معیشت بہتر کرنے کا طریقہ معلوم تھا تو 18 ماہ کیوں خاموش رہے؟ اتنا خفیہ راز تھا کہ نواز شریف اپنے بھائی سے بھی شیئر نہیں کیا، اب کہتے ہیں اس بار نواز شریف فرشتہ بن کر وزیر اعظم بنیں گے، ایسا تو نہیں ہوگا۔ ان کو انتقام کے سوا سیاست کرنی نہیں آتی، انہوں نے اپنے وعدے کے مطابق خان کو نکال کر دکھایا، کراچی حیدرآباد کا جیالہ میئر بن کر دکھایا، اب کہہ رہے ہیں کہ جیالہ وزیر اعظم بنائیں گے تو بنا کر دکھائیں گے، آزاد ارکان کے ساتھ مل کر پیپلز پارٹی کی حکومت بنائیں گے۔ بلاول بھٹو آج رحیم یار خان میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ بلاول اور شہباز شریف نے جعلی مقابلے کا ماحول بنایا ہوا ہے، یہ کہتے ہیں تیر اور شیر کا مقابلہ ہے، یہ شیر نہیں بلی ہے۔ جب آپ 3 بار وزیر اعظم بن کر کچھ نہیں کر سکے تو اب پاکستان کو کیا بنائیں گے؟ سراج الحق کا ڈیرہ اللہ یار میں جلسے سے خطاب، کہا جماعت اسلامی انقلاب لانا چاہتی ہے اور اصل تبدیلی لانا چاہتی ہے، اب 2 پاکستان نہیں 1 پاکستان بنے گا۔ ہم 28 مئی والے ہیں، 9 مئی والے نہیں، 28 مئی والے پاکستان کو سنوارنے والے اور 9 مئی والے اجاڑنے والے ہیں۔ نون لیگ کی چیف آرگنائزر مریم نواز کا حافظ آباد میں جلسے سے خطاب، کہا ہم 2 روپے میں روٹی دینے والے اور 9 مئی والے مہنگائی کا طوفان لانے والے لوگ ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ انہوں نے عوام سے نواز شریف کو ان کے پاس واپس لانے کا وعدہ پورا کر دیا۔ مریم نواز آج خانیوال میں جلسے سے خطاب کریں گی۔ پاک ایران کشیدگی پر قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا، آرمی چیف اور دیگر سروسز چیف شریک ہوں گے۔ پاک ایران کشیدگی پر بریفنگ اور امن و امان کی صورتحال پر فیصلے کیے جائیں گے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ ایران کے ساتھ جاری اور مجوزہ اعلیٰ سطح کے دورے معطل کر دیے گئے۔ پاک ایران تنازع پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا اظہار تشویش، انٹونیو گوتریز نے زور دیا کہ دونوں ممالک تحمل کا مظاہرہ کریں تاکہ کشیدگی نہ بڑھے، سلامتی کے تمام خدشات کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے۔ چین کی پاکستان اور ایران کے درمیان ثالثی کی پیشکش، امید ظاہر کی کہ پاکستان اور ایران تحمل کا مظاہرہ کریں اور کشیدگی میں اضافے سے بچیں گے۔ روسی وزارت خارجہ نے کہا فریقین مسائل سیاسی اور سفارتی ذرائع سے حل کریں، مزید کشیدگی سے خطے میں امن و استحکام اور سلامتی نہ چاہنے والے فائدہ اٹھائیں گے۔ ترکی کا ایران اور پاکستان پر تحمل اور عقل مندی کا مظاہرہ کرنے پر زور، ترکی کے وزیر خارجہ نے کہا کہ فریقین مزید کشیدگی نہ بڑھائیں، جلد از جلد امن بحال کریں۔ یورپی یونین کا کہنا ہے کہ مشرق وسطی اور اس سے باہر بڑھتے پرتشدد واقعات پر گہری تشویش ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ پاکستان اور ایران کے ایک دوسرے پر حملوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایران خطے میں زیادہ پسند نہیں کیا جاتا۔ وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو میں بولے صورتحال کی پیش رفت سمجھنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر برقرار، لاہور میں دھند کے باعث حد نگاہ کم، ٹریفک کی روانی متاثر، موٹر وے M3 فیض پور سے رجانہ تک اور موٹر وے M5 شیر شاہ سے ظاہر پیر تک بند، لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 بھی بند۔ لودھرا میں بھی حد نگاہ کم ہونے سے قومی شاہراہوں پر ٹریفک سست روی کا شکار، دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں کراچی دوسرے، لاہور 5ویں نمبر پر آ گیا۔ پاک ایران کشیدہ صورتحال کے باعث PIA سمیت تمام پاکستانی ایئر لائنز کو ایرانی فضائی حدود استعمال نہ کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ یورپ اور وسط ایشیا سے آنے والی پروازوں کو مسقط روٹ سے پاکستان میں داخل ہونے کی ہدایت۔ UAE اور سعودی عرب سے آنے والی پروازوں کو بھی ایرانی فضائی حدود سے دور رہنے کا کہا گیا ہے۔ پاکستانی فضائی حدود میں اوور فلائنگ کرنے والی پروازوں میں 50% تک ریکارڈ کمی۔ کہیں سڑکیں بنوانے کی فرمائش، کہیں سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کی ضرورت، کہیں اسپتال نہیں تو کہیں سکولز میں اساتذہ کی کمی۔ ملک بھر میں انتخابات کی گہما گہمی رنگ جمانے لگی، ووٹرز کے امیدواروں سے شکوے اور امیدیں۔